अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन। ड्रामा कफ़ारा की नेक्स्ट मेगा एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि फाइनली सालार सितारा के लिए कमाना शुरू कर देगा। लेकिन एक बात समझ से बाहर है कि सालार आखिर अपने वालिद का बिज़नेस क्यों नहीं ज्वाइन करता। लगता यही है कि सालार अपने पैशन को ही अपना करियर बनाने वाला है और उसमें खूब नाम रोशन करने वाला है कि उसके बाद उसके पेरेंट्स को भी सालार पर फ़ख्र होगा। हो सकता है उसके बाद वो सितारा को भी बहू के तौर पर कबूल कर लें, क्योंकि जो भी है सालार ने आखिर कमाना तो सितारा की वजह से ही शुरू किया। और सालार अपनी माँ के खाने वाले ताने को इतना सीरियस ले लेता है कि वो सोचता है कि अब आइंदा के बाद आज से ही मैं सितारा को अपने पैसों से खाना खिलाऊँगा। और इतनी एमरजेंसी में अब सालार को नौकरी तो नहीं मिल सकती और अपने नाम की प्रॉपर्टी वो पहले ही सितारा के कज़न्स को दे चुका है। ले दे के उसके पास एक कैमरा ही बचता है जो उसे बहुत ज़्यादा अजीज़ है, लेकिन सितारा की खातिर वो उसे भी कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाता है और अपना इतना महंगा कैमरा बेचकर सितारा के लिए खाना लेकर जाता है और बाकी की रकम भी सितारा के हवाले कर देता है कि वो अपनी बुक्स, अपनी कोई और ज़रूरियात, अपनी किसी और चीज़ के लिए उन पैसों को इस्तेमाल कर सकें। और फिर सालार अपने एक दोस्त फ़ोटोग्राफ़ी की जॉब के बारे में बात करता है और जो पहला ही प्रोजेक्ट उसे मिलता है वो उसके माँ बाप के लिए शर्मिंदगी का बायस बन जाता है, क्योंकि सालार के वालिदैन तो अपने आप को बहुत ऊंची सोसाइटी वाला, स्टेटस वाला समझते हैं और उनका बेटा ये मामूली सी जॉब करे तो फिर उसके माँ बाप ये कैसे गवारा कर सकते हैं। क्योंकि सालार को फ़ोटोग्राफ़ी का जो पहला प्रोजेक्ट मिलता है वो साहिबा और ज़ियान की मंगनी का फ़ंक्शन होता है और वो फ़ंक्शन उसी मिनिस्टर के बेटे ज़ियान का होता है, जिस पर सालार के वालिदैन भी इनवाइटेड होते हैं और साहिबा लोग भी होते हैं। और माँ बाप जब सालार को कैमरे के साथ उस फंक्शन पर देखते हैं तो हक्का बक्का रह जाते हैं और जब साहिबा देखती है तो दिल ही दिल में बहुत खुश होती है कि ताहिर सिकंदर को तो अपने स्टेटस का बड़ा गरूर था और इनका बेटा ये छोटी मोटी नौकरी करता फिर रहा है। और दूसरी तरफ तो सालार को देखकर ज़यान का खून भी खौल उठता है और उसका मूड ख़राब हो जाता है। लेकिन भाई सालार सबको नज़रअंदाज करके एक प्रोफेशनल फ़ोटोग्राफ़र की तरह पिक्चर्स बनाता रहता है। फिर ज़यान भी चुप कर जाता है, लेकिन सालार के वालिदैन वहाँ पर साहिबा के वालिदैन की बातें सुनकर गुस्से से खौलने लगते हैं। लेकिन सालार को वहाँ पर कुछ कह नहीं पाते कि वहाँ पर कहेंगे तो सभी लोगों के दरमियान और ज़्यादा तमाशा बनेगा। इसलिए घर आ जाते हैं और घर आके सालार का इंतज़ार करते हैं और उसके आते ही शुरू हो जाते हैं। ताहिर सिकंदर कहते हैं कि सालार की हरकत करने की क्या ज़रूरत थी, क्यों हमें शर्मिंदा करवाया, क्या घर में मैं तुम्हारी ज़रूरियात पूरी नहीं करता। तो सालार कहता है बात ज़रूरियात की नहीं है, बात मेरी ज़िम्मेदारी की है, जो ज़ाहिर है मुझे ही पूरी करनी है, मुझे ही वो ज़िम्मेदारी उठानी है। भाई नाज़रीन, सितारा तो सालार की बात सुन के खुशी से ही निहाल हो जाती है और आगे जाकर सालार की इसी तरह की बातें ही तो सितारा की गलत फहमी दूर करने का सबब बनेंगी। इसीलिए तो नानी के सामने भी सितारा ने बहुत इसी यकीन से कहा था कि अगर गैरत कत्ल करवा सकती है तो यही गैरत सालार से काम भी करवा सकती है और घर में राशन भी डलवा सकती है। सितारा बहुत ज़्यादा खुश है कि सालार मेरा ख़र्चा कमा के खुद ही उठाने वाला है और अब मुझे किसी के ताने नहीं सुनने पड़ेंगे। अगले ही दिन सालार की मदर जब सितारा को इस हद तक सेटिस्फाई देखती हैं तो सितारा को ताने देने लगती हैं कि घुटनों पर बैठकर लोगों की पिक्चर बनाने से बेहतर है कि इंसान घर में वालिद के सामने ही हाथ फैला ले। लेकिन इस बार सितारा सालार का भरपूर साथ देते हुए अपनी सास से कहती है कि गैरतमंद इंसान किसी के सामने अपने घुटनों पर झुकता ज़रूर है, लेकिन मांगने के लिए नहीं बल्कि अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए। सालार की माँ को तो अच्छा सबक मिल जाता है कि जब सितारा इनके घर खा रही थी तो तब भी इन लोगों को बर्दाश्त नहीं हो रहा था। अब जब उनका बेटा खुद अपने हाथों से कमा के अपनी बीवी को खिलाना चाहता है तो ये बात भी उन लोगों को बर्दाश्त नहीं हो रही। दूसरी तरफ सालार के वालिद की भी तमाम उम्मीदें टूटने लगती हैं, क्योंकि उन्हें तो यही उम्मीद थी ना कि सालार एक दिन उनका कारोबार, उनका बिज़नेस ज्वाइन करेगा
ان کا بازو بنے گا، ان کا سہارا بنے گا اور اپنے باپ کے بزنس کو اور زیادہ پھیلائے گا۔ لیکن یہ کیا ہوا، اس نے تو جیسے اپنے باپ کی تمام امیدوں پہ پانی پھیر دیا۔ لیکن بھائی سالار کے فادر بھی کہاں ہار ماننے والے ہیں، وہ اپنی ایک نئی چال چلتے ہیں۔ سالار کے اسی دوست کو جس نے سالار کو کام دیا ہوا ہے، اسے دھمکی دے دیتے ہیں کہ اگر سالار تمہارے ساتھ کام کرے گا تو تمہیں اپنی کمپنی ہمارے نام کرنی ہوگی۔ تو سالار کا دوست سالار کو یہ بات بتانے کے بعد اسے ریفیوز کر دیتا ہے کہ وہ سالار کے ساتھ کام نہیں کر سکتا، کیونکہ اگر میں تمہارے ساتھ کام کروں گا تو مجھے اپنی کمپنی تمہارے باپ کے پاس بیچنی پڑے گی۔ اور سالار تو وہاں سے بہت غصے سے اپنے گھر جاتا ہے کہ اپنے والد سے بات کر سکے، کہ اتفاق سے وہ صبا اور ستارہ کی بات سن لیتا ہے جب ستارہ بڑے مان سے صبا سے کہتی ہے کہ کامیاب انسان تو وہ ہوتا ہے جو انسانیت کو اپنے رشتوں سے اور دشمنی سے اوپر رکھے۔ تو سالار تو ایسا ہی ہے، وہ جب ستارہ کے منہ سے اپنی تعریف سنتا ہے تو بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے کہ ستارہ میرے بارے میں اتنا پازیٹیو سوچتی ہے۔ تو دوسری طرف سالار کے والد تو اسے طعنے ہی دینا شروع ہو جاتے ہیں کہ تمہیں تمہارے کیلیبر کی نوکری ملنا بہت مشکل ہے۔ لیکن سالار بھی سوچ چکا ہوتا ہے کہ اب میں مر تو جاؤں گا لیکن ان لوگوں کے سامنے جھکوں گا نہیں۔ تو اپنے پیرنٹس کو غصے میں کہہ ہی دیتا ہے کہ ٹھیک ہے پھر میں رابری کر لوں گا۔ رابری کا سننے کے بعد تو سالار کے والدین مزید ہکا بکا رہ جاتے ہیں۔ تو سالار کی مدر کہتے ہیں کہ یہ پٹیاں جو ہیں سالار کو اسی لڑکی نے پڑھائی ہوئی ہیں، تو وہ لڑکی مر کیوں نہیں جاتی۔ سالار کے دل کو تو اپنی ماں کی یہ بات سن کے بہت ٹھیس پہنچتی ہے اور کہتا ہے کہ دعا کریں ستارہ کو کچھ نہ ہو، اگر ستارہ مر گئی تو اس گھر سے ایک نہیں دو جنازے نکلیں گے۔ سالار کے والدین جب سالار کے منہ سے یہ بات سنتے ہیں تو مزید پریشان ہو جاتے ہیں اور لگتا یہی ہے کہ آخر سالار کے والدین کو سالار کی بات ماننی ہی پڑے گی۔ اور پیارے ناظرین، دوسری طرف نمی کو بھی اس کے کیے کی، اس کی نیت کی سزا ملنے والی ہے، کیونکہ جو بہتان، جو الزام اس نے ستارہ پر لگایا تھا، اس سے بھی بڑا بہتان اور الزام اب نمی پہ لگنے والا ہے۔ نمی کے بھائی حتیٰ کہ نمی کی ماں بھی نمی سے بدظن ہو چکے ہیں۔ سب کے سب یہی چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد نمی کو اس گھر سے دفن کر دیا جائے۔ سب سے بڑا بھائی احتشام تو یہ سوچے بیٹھا ہے کہ میں اپنے بچوں پر اس نمی کا سایہ نہیں پڑنے دوں گا، اس لیے سوچتا ہے کہ اس نمی کی شادی قاسم سے کرنے کے بعد اس پر اپنے گھر کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند کر دوں گا۔ اور بھی ناظرین، ہم بڑی دیر سے کرن کے گھر نہیں گئے، آئیے چلتے ہیں۔ اب کرن بڑے عرصے سے اس جم والے لڑکے سے پیار محبت کی پینگیں بڑھا رہی ہے اور وہ یہی سمجھ رہی ہے کہ شاید ستارہ کی طرح میری قسمت کا ستارہ بھی بہت جلد چمکنے والا ہے، کیونکہ جم والے لڑکے نے کرن سے جھوٹ بولا ہے کہ وہ بہت زیادہ امیر ہے، جبکہ وہ کرن کو دھوکہ دے کر ایک بار اس سے اپنا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ اور کرن ہے کہ اس کے ساتھ شادی کے خواب سجائے بیٹھی ہے، تو کرن کے ساتھ بھی وہ سب ہونے والا ہے جو اس نے ستارہ کے ساتھ کیا ہے۔ تو ناظرین، کیا لگتا ہے کہ قاسم اپنی چال میں کامیاب ہو جائے گا اور نمی کو حاصل کرنے کے بعد اسے سبق سکھا سکے گا؟ کیونکہ قاسم کو تو یہی لگتا ہے کہ ستارہ اگر اس کی زندگی سے گئی ہے تو اسی نمی کی وجہ سے گئی ہے۔ آپ کو آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی؟ کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کر لیں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔